बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, औरत की 3 आदतें या औरत के 3 गुनाह ऐसे हैं जो औरत को कब्र से सीधा जहन्नुम में लेकर जाएंगे। औरतों के ये 3 आदत अल्लाह तबारक व तआला को इस कदर नापसंद हैं कि ये 3 आदतें अपनाने वाली औरत जिस घर में चली जाए उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते और वो घर तबाह बर्बाद हो जाता है, यानी उजड़ जाता है। उस घर में रहने वाला हर एक इंसान आफात, मुश्किलात और मुसीबतों के दलदल में फंस जाता है। हर एक औरत से शादी कर लेना, लेकिन इन 3 आदत को अपनाने वाली औरत से कभी शादी न करना, क्योंकि ऐसा करने से हंसता बसता और जन्नत का टुकड़ा घराना भी जहन्नुम के गढ़ों में से एक गढ़ा बन जाता है। इस वीडियो में जानेंगे कि आखिर औरतों की वो 3 बदतरीन आदतें या 3 बदतरीन गुनाह कौन कौन से हैं। लिहाजा निहायत ही मालूमाती वीडियो है, इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। औरतों के वो 3 गुनाह जिनके सबब वो कब्र से सीधा जहन्नुम में जाएंगी। इनमें से सबसे पहला गुनाह तो ये है कि नापाकी की हालत में रहना। बाज औकात गुस्ल फर्ज हो जाने के बाद भी औरतें 4-4 दिन या एक हफ्ता बगैर पाकी हासिल किए यानी नापाकी की हालत में रहती हैं। उन्हें इस बात का एहसास तक नहीं होता कि हमारे ऊपर गुस्ल फर्ज हो चुका है और अभी तक हमने गुस्ल किया ही नहीं। प्यारे नाजरीन, जरा सोचिए कि जिस घर में औरत नापाकी की हालत में रहती हो, क्या वहाँ रहमत के फरिश्ते आते होंगे? क्या वहाँ रिज़्क और बरकत के फरिश्ते आते होंगे? जब ऐसी औरत अपने नापाक हाथों से खाना बनाकर बच्चों को खिलाती होगी, तो कैसे मुमकिन है कि उन बच्चों की आंखों में हया हो और उनकी आंखों में गैरत हो। इस ज़िमन में एक वाकया बयान करते हैं कि एक 25 साल लड़की एक आलिम दीन के पास गई और कहने लगी कि हजरत, मेरी माँ ने मेरी शादी फलां जगह पर कर दी है, फलां तारीख को मेरी शादी है और मैं आपके पास इसलिए हाजिर हुई हूँ कि मुझे गुस्ल का इस्लामी तरीका बता दें और इसके फराइज के बारे में समझा दें। मौलाना साहिब ने दरियाफ्त किया कि तुम्हारी उम्र कितनी है? उसने कहा कि मेरी उम्र 25 साल है। ये सुनकर वो बुजुर्ग हैरान रह गए कि 25 साल हो गए लेकिन आपको गुस्ल का तरीका नहीं आता। तो लड़की ने जवाब दिया कि नहीं आता। वो मौलाना साहिब कहने लगे कि 15 साल की उम्र से तुम बालिग हो चुकी हो, इस उम्र से लेकर अब तक तुमने कितनी तालीम हासिल की है? लड़की ने जवाब दिया कि हजरत, मैंने MA इंग्लिश मुकम्मल कर लिया है। मौलाना साहिब कहने लगे कि तुमने MA इंग्लिश तो कर लिया है, लेकिन गुज़िश्ता 10 सालों से तुम नापाकी की हालत में जिंदगी बसर कर रही हो और गुस्ल के फराइज नहीं जान सकी, और यकीनन इस दौरान की जिंदगी तुमने नापाकी की हालत में ही गुजार दी है। हालांकि हर बालिग लड़की को हर महीने में अय्याम के बाद गुस्ल फर्ज हो जाता है, यानी हर लड़की को महीने में कम से कम एक बार हर हाल में गुस्ल करना ही होता है और दुरुस्त इस्लामी तरीके के मुताबिक गुस्ल करना होता है। मौल्लम ने कहा कि बेटी, इसका मतलब तो ये हुआ कि 10 साल गुजर गए लेकिन तुमने गुस्ल नहीं किया और ये अरसा तुमने नापाकी में गुजार दिया। दुनियावी तालीम तो खूब हासिल कर ली, काश तो थोड़ा इस्लामी दरस भी ले लेती, तो यूं इतनी उम्र नापाकी की हालत में न गुजरती। जरा सोचिए कि जिस औरत को गुस्ल का तरीका नहीं आता, क्या उसे कलमे आते होंगे? क्या उसे नमाज का सही तरीका आता होगा? क्या वो नमाज पढ़ती होगी? तो जो औरत गुस्ल का तरीका नहीं जानती, कलीमे नहीं पढ़ती और नमाज अदा नहीं करती, तो उसको अल्लाह तबारक व तआला की पहचान कैसे हो सकती है? लिहाजा उस मौल्लम ने फरमाया कि बीबी, गुस्ल का तरीका जानने के साथ साथ कलीमे, नमाज, रोजा, ज़कात और दीगर इस्लामी शियार के मुतल्लक भी तालीम हासिल कर ले और जिस कदर जल्द मुमकिन हो सके अपनी साबिका गफलत पर अल्लाह तबारक व तआला से तौबा व इस्तगफार कर ले। लिहाजा फरमाया गया है कि जो भी हालात हो, कैसा ही मौसम हो, मगर कभी भी नापाकी की हालत में मत रहना। जिस कदर जल्द मुमकिन हो सके पाकी हासिल कर लेना और याद रहे कि पाकी हासिल करने के लिए ज्यादा से ज्यादा मोहलत आने वाली नमाज के वक्त तक होती है। यानी अगर कोई मर्द या औरत रात के पिछले पहर नापाकी की हालत में मुब्तला हुआ तो उसके लिए जरूरी है कि वो सुबह फजर की नमाज से पहले पाकी हासिल कर ले और फिर नमाज अदा करे। लेकिन अगर ऐसा नहीं करता तो बाकायदा गुनाहगार होगा और फिर रहमत, बरकत और रिज़्क के फरिश्ते तब तक उसके घर में दाखिल नहीं होते जब तक वो पाकी हासिल नहीं कर लेता। फिर फरमाया गया है कि दूसरी बुरी आदत या औरतों का दूसरा बड़ा गुनाह गीबत करना है, और अगर कोई औरत इस आदत में मुब्तला हो तो भूल कर भी ऐसी औरत से शादी नहीं करनी चाहिए। जहाँ 2 या 4 खवातीन इकट्ठी होकर बैठ जाती हैं तो वहाँ गीबत का गुनाह शुरू हो जाता है। कोई औरत अपने शौहर की गीबत कर रही होती है तो कोई अपनी सास की या ससुर की या फिर अपने किसी रिश्तेदार की बुराइयां बयान की जा रही होती हैं।
جان لیجئے کہ ایک بادشاہ نے اعلان کیا کہ آج کی اس مجلس میں موجود جو شخص سب سے بڑا جھوٹ بولے گا تو اسے منہ مانگا انعام دیا جائے گا۔ لوگوں نے طرح طرح کے جھوٹ بولے۔ اتنے میں ایک شخص اٹھا اور اس نے کہا، بادشاہ سلامت، میں نے دیکھا کہ 100 عورتیں اکٹھی بیٹھی تھیں اور وہ بھی بالکل خاموشی سے۔ اس پر بادشاہ نے کہا کہ اس شخص کو منہ مانگا انعام دیا جائے، کیونکہ سب سے بڑا جھوٹ تو یہی ہے کہ 100 عورتیں اکٹھی بیٹھی ہوں لیکن کوئی بات نہ کر رہی ہوں، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ مثال اس لیے دی جاتی ہے کہ جہاں عورتیں موجود ہوں اور وہ آپس میں دوسروں کی غیبت نہ کر رہی ہوں تو یہ ممکن ہی نہیں۔ اور افسوس والی بات تو یہ ہے کہ عورتیں اپنے اس گناہ عظیم کو گناہ ہی نہیں سمجھتی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تم جانتے ہو کہ غیبت کیا ہے؟ تو صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین نے عرض کیا کہ اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ تو فرمایا کہ اپنے دوسرے مسلمان بھائی کا ذکر اس طرح کرنا کہ اسے ناگوار گزرے۔ لوگوں نے کہا کہ اگر وہ برائی اس میں موجود ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ برائی اس کے اندر موجود ہے تو تم نے اس کی غیبت کی، اور اگر وہ برائی اس کے اندر موجود نہیں ہے تو تم نے اس پر بہتان باندھا۔ پھر فرمایا تیسرا گناہ یہ ہے کہ خدا کو خاوند سمجھنا۔ استغفر اللہ، یقیناً آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ایسا کیسے ممکن ہے کہ کوئی عورت خدا کو خاوند سمجھتی ہو۔ جان لیجئے کہ ایک بار ایک عورت ایک بزرگ کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ حضرت معلوم نہیں کہ اللہ کو کیا ہو گیا ہے، اللہ نے میرے ساتھ کون سی دشمنی مول لے لی ہے، کیا اللہ مجھے بھول گیا؟ فلاں عورت کو 4 بچے دے دیے، 4 بیٹے دے دیے، جبکہ اللہ نے مجھے ایک بھی بیٹا نہیں دیا۔ فلاں عورت کو مال دے دیا، دولت دے دی، جبکہ مجھے کچھ بھی نہیں دیا۔ میں نے اللہ کا کیا بگاڑا ہے کہ اللہ نے مجھے مالا مال نہیں کیا؟ جب اللہ میری دعا نہیں سنتا تو پھر آج کے بعد میں کبھی بھی اللہ تعالیٰ سے دعا نہیں مانگوں گی۔ الغرض اس عورت نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام عالی شان بڑی ہی بے ادبی اور گستاخی سے لیا۔ تو اس عورت کی یہ باتیں سن کر وہ بزرگ بھی غصے میں آ گئے اور کہنے لگے کہ اے عورت، اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام اس طرح بے ادبی سے مت لیا کرو، اور خدا کو خدا سمجھا کرو، خاوند مت سمجھا کرو۔ خدا کی ذات کے سامنے ایسا لہجہ اختیار مت کرو جو اپنے شوہر کے سامنے اختیار کرتی ہو۔ پیارے ناظرین، یہ بات حیران کن ضرور ہو سکتی ہے، لیکن حقیقتاً کچھ عورتیں ایسا ہی رویہ اختیار کرتی ہیں، اور اس کی وجہ بھی صرف یہی ہے کہ انہوں نے عاقل اور بالغ ہونے کے باوجود بھی اسلامی تعلیمات حاصل نہیں کی ہوتی۔ لہٰذا کبھی بھی ایسی عورتوں سے شادی نہیں کرنی چاہیے کہ جن میں یہ 3 برائیاں ہوں، لیکن انہیں اپنی ان برائیوں کے بارے میں کچھ بھی علم نہ ہو۔ اور تمام مسلمان والدین سے بھی میری دست بستہ یہی درخواست ہے کہ اپنی بچیوں کو دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی ضرور دلوائیں، تاکہ دنیا کے ساتھ ساتھ ان کی آخرت بھی بہتر ہو، اور ایسا نہ ہو کہ وہ ایسے گناہوں اور بری عادتوں میں مبتلا ہو جائیں جو انہیں قبر سے سیدھا جہنم میں لے جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے۔ ناظرین کرام، درخواست ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک پیارا سا نام نیچے کمنٹ باکس میں تحریر فرما دیں، میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔